वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि आज हम बड़े सगीर में सबसे पीछे चले गए हैं। जो टैक्स नहीं देते उनसे कहता हूँ, अगर हमने खुद को तब्दील ना किया तो आगे मजीद मुश्किलात होंगी। 17 लाख टैक्स देने वाले 21 करोड़ लोगों का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकते। असल VIPs टैक्स देने वाले हैं। वो इस्लामाबाद में टैक्स दहंदा को अवार्ड देने की तकरीब से खिताब कर रहे थे। पाकिस्तान के VIPs वो हैं जो कि सबसे ज़्यादा टैक्स देते हैं। तो 70s में जब नेशनलाइजेशन शुरू हुई तो एक मुल्क के अंदर वेल्थ क्रिएशन को पैसा बनाने को गुनाह समझा गया, बल्कि क्राइम समझी गई। पाकिस्तान की ट्रैजेक्टरी थी 60s में ऊपर जा रहे थे, वो अनफॉर्चुनेटली वो इस माइंडसेट की वजह से लोग या बाहर चले गए, मुल्क से बाहर उन्होंने सरमायाकारी की और हमारा फिर जो ग्रोथ थी, वेल्थ क्रिएशन थी, वो नीचे आई और आखिर में तकरीबन सबसे पीछे चले गए। जो कि टैक्स नहीं देते उनके लिए मैं ये कहना चाहता हूँ, हमने अगर अपने आप को चेंज ना किया तो आगे हमारे हालात और मजीद मुश्किल होते जाएंगे। और अभी आपको बराह रास्त लंदन लिए चलते हैं, जहां बिलावल भुट्टो न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हमारे पार्टी के लोगों से भी और पाकिस्तान का वहाँ का जो लोकल कम्युनिटी है उनसे हमारा एंगेजमेंट रहा। फिर उसके बाद मैं बॉस्टन गया था पहली बार। वहाँ मैं बॉस्टन यूनिवर्सिटी में बॉस्टन यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स के साथ और जो पाकिस्तान के बारे में, साउथ एशिया के बारे में, फॉरेन पॉलिसी के बारे में पढ़ रहे हैं, उनसे मेरा एक इंटरेक्शन हुआ। फिर उसके बाद मैं हार्वर्ड यूनिवर्सिटी गया था। जैसे आपको पता होगा कि शहीद मोहम्मद बेनज़ीर भुट्टो भी हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ी थी, तो ये मेरे पहले मौका था हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जाने के लिए। वहाँ एक फंक्शन रखा गया यूनिवर्सिटी की तरफ से, जहाँ मैंने हार्वर्ड के जो स्टूडेंट्स हैं जो पाकिस्तान में इंटरेस्ट रखते हैं उनसे एक इंटरैक्टिव सेशन रखा था। उसके बाद मुझे दावत मिला था म्यूनिख सिक्योरिटी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो इस वक्त लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। मनाज़िर आप देखें, बिलावल भुट्टो ज़रदारी लंदन में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। नौजवान क़यादत को दावत देते हैं, तो इस साल मुझे दावत दिया। वहाँ भी हमारे इंटरेक्शंस हुए मुख्तलिफ ऑफिशियल्स से पूरी दुनिया से, और फिर मुझे ये भी मौका मिला कि जर्मनी में जो पाकिस्तान की कम्युनिटी है और जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ओवरसीज़ तंजीम है उनसे मेरा एक एंगेजमेंट। बिलावल भुट्टो ज़रदारी लंदन में मौजूद हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के आगाज़ में उन्होंने कहा कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की थी। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में मुझे एक तकरीब में शिरकत की दावत दी गई है और तालिब इल्मों से यहाँ पर मुलाकात का मौका मिला है और साथ ही उनके हमरा उनके साथ जो डेलीगेशन है वो भी मौजूद है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी आज क्या कहते हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, ये बड़ा अहम होगा क्योंकि आज स्पीकर सिंध असेंबली आगा सिराज दुरानी की गिरफ्तारी अमल में आई है। मुझसे पाकिस्तान के बारे में थोड़ा सा आप सुनना चाहेंगे तो पाकिस्तान की तरफ आ जाता हूँ, जहाँ मैं जिससे मैं मिलता हूँ मैं पाकिस्तान की अच्छाई करने की कोशिश करता हूँ। तो और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का हमारा पूरा निज़ाम का पाकिस्तान की जमहूरियत का एक जो बड़ा कामयाबी है वो ये है कि हमने we gone through 3 elections, no matter how disputed, हम 3 elections से गुजरे हैं, and we've had a peaceful transfer of power from one elected government to another. और ये एक मामूली बात नहीं है, ये तारीखी कामयाबी है पाकिस्तान की जमहूरियत की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नज़रिया। और ये लोग कहते हैं कि अगर आप ये जो ट्रांजिशन है 3 बार हो जाता है फिर उतना ही मुश्किल है आमियत की तरफ वापस लौटा। तो ये पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए एक बहुत बड़ा कामयाबी है, हमारा सिस्टम के लिए एक कामयाबी है, और हम इस निज़ाम की मजबूती के लिए आप जानते हैं कि कितना कुर्बानियाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत से लेके कारकुन तक हमने दिया है, और हम इस सिस्टम को मजबूत करने के लिए अपना जद्दोजहद जारी रखेंगे।
ساتھ ہی ساتھ انفارچونیٹلی ہمیں نظر آ رہا ہے پاکستان میں کہ ہمارے جمہوری حقوق پہ، ہمارے انسانی حقوق پہ، ہمارے معاشی حقوق پہ وہ ہمارا جو جمہوری سپیس ہے، ہمارا جو ڈیموکریٹک سپیس ہے، وہ سیڈ ہوتا جا رہا ہے. فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف دا پریس کسی بھی ڈیموکریسی کے لیے، کسی بھی سویلائزڈ ملک کے لیے ایک بہت امپورٹنٹ پلر ہوتا ہے جو ہر ادارہ کو، ہر ایسپیکٹ آف سوسائٹی کو اکاؤنٹیبل رکھتا ہے. اور پچھلے کچھ ٹائم سے، خاص طور پہ الیکشن سے، ہمیں نظر آ رہا ہے کہ پاکستان میں ہمارا ایک بڑا وائبرنٹ میڈیا کا کمیونٹی ہے، اور ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اس کمیونٹی پہ ایک سوچا سمجھا سازش کے تحت حملے ہو رہے ہیں. آپ کی جو آزادی ہے، جو آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں انجوائے کیے تھے، اس وقت آج نیا پاکستان میں وہ فریڈم آف دا پریس اور فریڈم آف دا اسپیچ نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی جمہوریت کو کمزور کر رہا ہے، اور پاکستان پیپلز پارٹی ہر موقع پہ، ہر فورم پہ اس سینسرشپ کو کنڈیم کرتی ہے. اور میرا پورا کوشش ہوگا کہ میں پارلیمان کا فورم کو استعمال کر کے اور ہمارا صوبائی اسمبلی کا فورم کو استعمال کر کے ہم ایسے قوانین پاس کریں جو میڈیا کی آزادی کو تحفظ پہنچاتا ہے، جو اٹیکس آن جرنلسٹ کو پروسیکیوٹیبل بناتے ہیں. ہم اسٹیٹ کی طرف سے جو بھی حملے ہوتے ہیں جرنلسٹ پہ اور فریڈم آف دا پریس پہ، ہم ایسے قانون بنانا چاہتے ہیں جہاں اسٹیٹ کی ذمہ داری بنتا ہے کہ آپ نے اس پہ FIR کاٹنا ہے، تاکہ we can guarantee the safety and security of journalists in Pakistan. It is one of the most dangerous countries to work as a journalist. اور ہمارا ذمہ داری ہوتا ہے ہر پاکستانی شہری کا، ہر جمہوری پسند پاکستانی کا، کہ ہم اپنا فریڈم آف دا پریس کا تحفظ کریں. ہمارے جو الیکشنز ہوئے تھے وہ ڈسکریپنسی اب سب کے سامنے ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اپنا ایک وائٹ پیپر پر کام کر رہی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ جب میں پاکستان واپس جاتا ہوں، میں ملک کے عوام کے سامنے پاکستان پیپلز پارٹی کا وائٹ پیپر پیش کروں گا. اس لیے یہ میرا پہلا الیکشنز تھا. پاکستان پیپلز پارٹی کا وائٹ پیپر پیش کروں گا. اس لیے یہ میرا پہلا الیکشنز تھے جس میں میں خود لڑ رہا تھا. مگر یہ تو میں نے کافی الیکشنز دیکھا ہوں اپنا زندگی میں، اور بالکل پاکستان کی ہر الیکشن میں دھاندلی کے الزامات لگتے ہیں، اعتراضات ہوتے ہیں، ڈسکریپنسیز ہوتے ہیں. ریگنگ کبھی پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوا. یہ پہلی بار ہے جب ہمیں 3 دن انتظار کرنا پڑا اپنے ریزلٹس کے لیے. لیٹ می ریفریز. میں نے اور دوسرے کچھ لوگوں نے اب 3 دن انتظار کرنا پڑا. کچھ لوگوں کے لیے 2 گھنٹے میں ان کا ریزلٹس سامنے آئے تھے. نہ یہ کیسے ممکن ہے کہ اگر میں شہری علاقے سے لڑ رہا ہوں، لاڑکانہ ایک شہری علاقہ ہے، لیاری ایک شہری علاقہ ہے، چلے ملکان تھوڑا سا مشکل علاقہ ہے، مگر وہاں بھی اتنا دیر کیوں لگا، 3 دن کیوں لگے میرے ریزلٹس آنے میں؟ جب سانگر جیسے علاقہ میں، جہاں اچر و تھر جیسا جگہ ہے، ڈیزرٹ ایریا ہے، اتنا بڑا علاقہ ہے، وہاں کا ریزلٹس 12 بجے تک آتا ہے. مگر میرا ریزلٹس جو ہے، میرا تینوں کانسٹیٹیوئنسی سے 3 دن لگتے ہیں مجھے مکمل ریزلٹس ملنے کے لیے. آج تک پورے فارم 45 نہیں ملے، اور اتنے کم فارم 45 پہ پولنگ ایجنٹس کا سگنیچرز موجود ہے. تو اس قسم کی ڈسکریپنسیز تو آپ سب کے سامنے ہیں. Now just beyond that, جس طریقے سے کیمپین کے شروع میں ہمارا بلیک آؤٹ کیا گیا، پھر جب میں ساؤتھ پنجاب میں انٹر ہو رہا تھا، اچ شریف میں میرے سامنے ایک نیشنل پارٹی کی قیادت کے سامنے بیریکیڈز رکھے جاتا ہے، اور
anyway, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास बहुत से एतराज़ात हैं इलेक्शंस प्रोसेस के. हम अपना वाइट पेपर भी पेश करेंगे और अब इसलिए हम समझते हैं कि हम इन इश्यू से सीखना चाहते हैं, हमारे निज़ाम को बेहतर करना चाहते हैं. अगर हुकूमत हमारे साथ देते हैं इस काम में तो अच्छी बात है, लेकिन अगर हुकूमत गांधी की इन्वेस्टिगेशन से पीछे भागती है तो फिर ये हमें कबूल नहीं होगा. इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत के लिए और फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के लिए जिदोजहद की है. जिस तरीके से ऑन गोइंग पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की कोशिश की जा रही है वो भी आप सबके सामने. जिस तरीके से इलेक्शन के दौरान ये बेनामी अकाउंट्स केस अचानक एक सुओ मोटो की हैसियत ये सुओ मोटो किया जाता है और एक इतना बड़ा इशू क्रिएट किया जाता है स्मैक डैब इन द मिडल ऑफ द कैंपेन इज अ क्वेश्चन मार्क ऑन द इलेक्शन प्रोसेस. बिकॉज आज तक मेरा समझ में नहीं आता है कि ये जो केस है ये 184(3) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन या ह्यूमन राइट्स या सुओ मोटो पावर्स के अंदर कैसे आता है. Slackness, so-called slackness in the investigation is not a human rights abuse. खास तौर पे उस वक्त जब तारीख के बदतरीन धांधली हो रही है, मीडिया का बदतरीन सेंसरशिप हो रहा है, ह्यूमन राइट्स अब्यूसेस अरूज पर है, उस वक्त हमारे आला अदालत के नजर में स्लैकनेस इन एन इन्वेस्टिगेशन ह्यूमन राइट्स अब्यूज है जो कॉन्स्टिट्यूशनल इशू बनता है, जिस पे सुओ मोटो लेना चाहिए. और ये बाकी जो इश्यूज है उस पे कुछ नहीं किया जाता है. लेकिन अगर मैं मानता भी हूँ कि स्लैकनेस इन द इन्वेस्टिगेशन सुओ मोटो में आता है, 184(3) ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन और ह्यूमन राइट्स के अंदर एक इशू बनता है, तो फिर शहीद भुट्टो का केस स्लैक नहीं है, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के कत्ल का केस स्लैक नहीं है, अस्कर खान केस स्लैक नहीं है. उन सब केसेस का सुओ मोटो कहाँ गया? उन सब केसेस में हमें कब इंसाफ मिलेगा? लापता अफराद के केसेस स्लैक नहीं है. 10-10 साल से बहनें, माँ बाप, पूरे मुल्क एक जगह से लेकर दूसरी जगह तक घूम फिर रहे हैं अपने वालिदैन के. they looking for their fathers, they looking for their brothers. वो स्लैक नहीं है. लेकिन this becomes this case, जिस केस में FIR मौजूद था, FIR काटा गया था, प्रिलिमिनरी केस, प्रिलिमिनरी रिपोर्ट भी पेश किया गया था, बैंकिंग कोर्ट में ट्रायल चल रहा था, तो फिर ये स्लैक कैसा है अगर स्लैकनेस 184(3) के अंदर आता है? ये एक पॉइंट था जो मैंने अपना रिव्यू में रेज किया था ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के सामने. इसलिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोशिश हमेशा ये रहा है कि हम जमहूरी इदारे, हम अपनी अदलिया को मजबूत देखना चाहते हैं, और हम समझते हैं कि वो तब मजबूत हो सकते हैं जब रूल ऑफ लॉ पर अमल होता है, जब अनबायस्ड डिसीजंस लिया जाता है, जब सबके लिए एक कानून होता है. तो अगर इस केस में जहां FIR काटा गया, प्रिलिमिनरी रिपोर्ट मौजूद था, बैंकिंग कोर्ट में ट्रायल चल रहा था, ये स्लैक है, तो बड़ा मेहरबानी पाकिस्तान के जो दूसरे बड़े अहम केसेस हैं जो इससे बहुत ज्यादा स्लैक है, उनको भी इतना इंटरेस्ट से देखा जाए. नाउ मेरा एक थोड़ा सा एतराज है, वो ये है कि इंसाफ कहता है कि जो भी आपने इल्जाम लगाना आप लगा सकते हो, लेकिन एक आदमी का हक बनता है कि वो अपना मौकिफ पेश करे. इस पूरा का पूरा सिलसिला में अभी 6-7 महीने से मेरा खानदान का, मेरा पार्टी का मीडिया ट्रायल चल रहा है, मुख्तलिफ इदारों में हमारे बारे में बात चल रहा है, लेकिन मुझे एक दफा भी किसी भी कोर्ट से नोटिस नहीं भेजा जाता है. मुझे कोई मौका नहीं मिलता
کہ میں اعلیٰ قیادت کے سامنے اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کروں. اس پر میرا اعتراض تھا. اس لیے میں نے سوچا کہ میں اعلیٰ عدالت کے سامنے ریویو پٹیشن فائل کروں. ویسے تو ہمارے پارٹی کے ساتھی سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کو بھٹوز کو ان کورٹس سے کبھی انصاف نہیں ملا، مگر میں سمجھتا ہوں کہ ہم ادارے کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. ریلیف ملے یا نہ ملے، ہم قانونی راستہ ہمیشہ استعمال کریں گے، اور تاریخ کے لیے، جمہوریت کے لیے، ہسٹری کے لیے ضروری تھا کہ میں اپنا اعتراضات ریکارڈ پہ لا کے عدالت کے سامنے پیش کروں. ایک اعتراضات یہ تھا کہ آرٹیکل 10A کے مطابق ہر شہری کو فیئر ٹرائل ملنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں، آج تک سمجھتا ہوں کہ مجھے فیئر ٹرائل کا موقع نہیں ملا گیا. ایک اعتراض یہ تھا, as I mentioned, on the scope of 184(3) of the Constitution and suo motu powers. The abuse of suo motu powers had become too much in vogue within the judiciary in Pakistan. اس ایشو کا cognizance Honorable Chief Justice نے بھی نوٹس لیا گیا ہے, اور میں نے ریکویسٹ بھی کیا تھا کہ ایک لارجر بینچ, کانسٹیٹیوشنل ایشوز کو ڈیل کرنے کے لیے ایک لارجر بینچ فارم کرنا میں سمجھتا ہوں ایک امپورٹنٹ انسٹیٹیوشنل میکینزم تھا اس کانسٹیٹیوشنل ایشو سے ڈیل کرنے کے لیے. انفارچونیٹلی وہ ریکویسٹ بھی ڈینائی کیا گیا ہمیں. اس سلسلہ میں کافی there'll be lots of issues that I had and I never had the opportunity to express my reservations. مگر ایک اور چیز جس پہ میں نے اعتراض کیا, جو میں سمجھتا ہوں کہ بالکل رول آف لا کے مطابق نہیں ہے, پاکستان کے قانون میں ایسے کوئی گنجائش نہیں ہے, وہ اس بات پہ ہے کہ آپ نے آنریبل کورٹ نے اپنا ریٹن آرڈر میں لکھا تھا کہ ہمارا جو انویسٹیگیشن ہوگا وہ سندھ کے بجائے پنڈی میں ہوگا. نا اگر قانون میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں, جورسڈکشن ایک دنیا بھر میں ایک کانسیپٹ چلتا ہے کہ جورسڈکشن اس جگہ کا ہوتا ہے جہاں جرم ہوتا ہے. alleged crime سندھ کا ہے, alleged accused سندھ کا ہے, alleged bank accounts سندھ کے ہیں, alleged companies سندھ کے ہیں, مگر ٹرائل پنڈی میں. ایک بار پھر پیپلز پارٹی کے کارکن کہہ رہے ہیں کہ بھٹوز کے لیے ہمیشہ پنڈی میں کربلا برپا کیا جاتا ہے, مگر پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ہر سیناریو کا مقابلہ کرنے کی